अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं थर्ड एम्पायर। मैं हूं उस्मा नौमान। इमरान खान से आज उनके सियासी रफ़क़ा की मुलाकात हुई और अली अमीन गन्नापुर जो कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, उन्होंने भी इमरान खान से मुलाकात की और बाहर आकर जब वो सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे थे तो उन्होंने बताया कि खान साहब का ये कहना है कि पाकिस्तान की खातिर हर किसी से बात करने के लिए तैयार हूँ। इसके अलावा जब उनसे सहाफ़ियों ने सवाल किया कि खान साहब ने जो बयान दिया है कि फ़ील्ड मार्शल की बजाय बादशाह का टाइटल ले लेते, इस पर क्या राय है, तो अली अमीन गन्नापुर ने कहा कि मुझ समेत तमाम पीटीआई खान साहब के इस बयान के साथ खड़ी है। इसके अलावा गन्नापुर ने दीगर भी कुछ गुफ्तगू की, उस पर भी हम बात करेंगे। आज कुछ और भी अहम खबरें हैं, उन खबरों पर भी हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं खान साहब के साथ जो आज मुलाकातें हुई। हबीब साहब, कुछ मुलाकातें तो जो आज चूँकि मुलाकातों का दिन था उस सिलसिले में हुई, और कुछ आज वो GHQ हमला केस के सिलसिले में रफ़क़ा की मुलाकातें हो गई। लेकिन अली अमीन गन्नापुर साहब की जो मुलाकात हुई और उसके बाद उन्होंने आज आकर जो बाहर खान साहब का मैसेज दिया, अगैन वही जो कल खान साहब की तरफ से मैसेज था, परसों था, कि बात करने के लिए तैयार हूँ। ऑफ़र तो ये कर रहे हैं अब खान साहब, जवाब क्या आएगा इस ऑफ़र का? जब भी सुलह का हाथ बढ़े तो उसका जवाब यस, हाँ और अस्बात के सिवा कोई नहीं होता, क्योंकि सुलह जो है वो इस वक्त किसी की ऑप्शन नहीं है, हम सब की ज़रूरत है। हमारा मुल्क जो हम सब का मुश्तरका घर है उसको कई तरह के ख़तरात लाहक हैं। भारत की तरफ से ख़तरा लाहक है, बल्कि अभी जितने भी आप मज़ामीन छप रहे हैं, इवन जो एक बड़ा ही दिलचस्प मज़मून गार्डियन में मुझे आज सुबह सवेरे जनाब अकबर बाजवा साहब ने भेजा, तो उसके में भी जो लिखने वाले हैं वो तमाम लोग इस बात पे मुत्तफ़िक़ हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भारत कोई ना कोई जारहाना नोयत की कार्रवाई करेगा। इसके अलावा आप भारतीय मीडिया को उठा के देख लें, वहाँ पर भी आपको यही कैफियत बनती हुई दिखाई देती है। और फिर आप देखिए कि उन्होंने जिस तरीके से अमेरिका की मुदाखलत से इनकार किया है, ये आपको एक और ख़बर दे रहा है। इसका मतलब ये है कि आइंदा अगर ऐसी कोई बात हुई तो प्रॉबली अमेरिका इस काबिल ही नहीं रहेगा कि भारत के ऊपर मुनासिब दबाव डाल के वो सीज फायर या इस तरह की कोई और चीज़ करवा सके। बेसिकली ये भी जो जब वो बार बार अमेरिका के रोल से इनकार कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आइंदा के लिए अमेरिका को सालसी से भी निकाल रहे हैं। तो हम जबकि हमारी तरफ पूरा का पूरा भरोसा जो है वो अमेरिका के ऊपर शिफ्ट होता चला जा रहा है। तो इस तरह की जब सूरत बनी हुई हो तो फिर आपको सुलह सफाई आपका ऑप्शन नहीं होता, आपकी ज़रूरत होती है। तो ऐसे में इमरान खान साहब अगर हाथ आगे बढ़ा रहे हैं तो इट्स वेरी गुड, इसका जवाब यस में होना चाहिए। दूसरा ये है कि वो अपने लिए तो कुछ मांग नहीं रहे, ये तो नहीं कह रहे कि मेरे मुकदमे ख़त्म कर दो या हुकूमत मुकदमे विड्रॉ कर ले या कुछ और काम ऐसा कर दे। वो तो कह रहे हैं कि जनाब मेरे मुकदमे चलते रहने दें। उनके वकला और उनकी जमात का ज़्यादा से ज़्यादा यही इसरार रहा है ना कि भाई मुकदमों की जो भी तारीखें पड़ती है उस तारीख पे कार्रवाई आगे बढ़ जाए, लेकिन अदालतें फैसले इंसाफ के मुताबिक और अदालतें फैसले जो है मेरिट के मुताबिक करें, और अदलिया के ऊपर से बोझ हटना चाहिए, क्योंकि अदलिया के ऊपर ऐसा लगता है, बहुत सारे लोग ये इस बात को समझते हैं और कहते हैं कि जैसे अदलिया किसी ड्यूरस में काम कर रही है, अब उसकी ड्यूरस खत्म होनी चाहिए। हाँ, ये उन्होंने आज कहा अली अमीन गन्नापुर साहब ने कि स्टैंड ले अदलिया को स्टैंड लेना चाहिए। तो ये जो सूरत है इसमें तो आपको जब मुज़ाकरात की या बात करने की ऑफ़र हो रही है तो बिल्कुल ठीक है, इसको हाँ में लेना जवाब देना चाहिए। हाँ, दूसरा अगर ये जो कह रहे हैं ना किसी से भी, तो इस किसी से हुकूमत को निकाल दें। अच्छा, PMLN एज ऑफ टुडे मेरी मालूमात के मुताबिक या पीपल्स पार्टी इज़ नॉट द पार्टीज टू दीज टॉक्स, और वो इस ऑफर के रिसिपिएंट भी नहीं है। और तो मरियम ने वाज़े भी कर दिया, उनको उनको दावत भी नहीं है मुज़ाकरात की। ये मुज़ाकरात की दावत या बात करने की दावत जो है या बात करने की जो पेशकश है, ये सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट के लिए, और मामला भी वहीं फंसा हुआ है, इसके सिवा और कहाँ पे। हाँ, अकबर आप कैसे रीड कर रहे हैं? एक तो आज खान साहब से जो पॉलिटिकल लोगों की मुलाकात होना, इसे आप कैसे रीड कर रहे हैं? और दूसरा फवाद चौधरी साहब की मुलाकात हुई आज, और उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि मैंने खान साहब को कहा कि इस वक्त टेम्परेचर नीचे लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और अपोजिशन अलायंस बना के उसमें इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठ के बात की जाए, हुकूमत के साथ बैठ के बात की जाए। और उन्होंने कहा खान साहब ने मेरी मारूज़ात सुनी हैं और अगली मुलाकात तक उन्होंने कहा है कि मज़ीद
गुफ्तगू इस पर होगी। अच्छा, एक तो ये कि आज GHQ हमला केस की भी समाअत थी, भी 2 साल से अटका हुआ है। अगर कोई समाअत शुरू होगी, कंक्लूजन की तरफ जा रहा है, दिस इज़ अ गुड साइन। अपार्ट फ्रॉम दैट, अली अमीन गंडापुर साहब के बारे में सर एक बात ये हो रही है कि इमरान खान साहब ने वहाँ पे कहा कि अली अमीन हैज़ डिस्ट्रॉयड माय नैरेटिव, अगर प्रेशर बर्दाश्त नहीं होता तो छोड़े और जाए। ये भी एक बात इमरान खान साहब जो अंदर से जो लोग रिपोर्ट कर रहे हैं उनके हवाले से कर रहे हैं। और एक मैं सिर्फ ऐड कर दूं, और वो ये है कि मैं आपको हेडलाइन सुनाता हूँ, इसके हम स्क्रीनशॉट भी वैसे दिखा देंगे। CNBC की हेडलाइन है 7 delegations 1 mission, इंडिया लॉन्चेस ग्लोबल डिप्लोमेटिक ब्लिट्स टू एक्सपोज पाकिस्तान। द प्रिंट की हेडलाइन है 7 delegations 1 message, हाउ इंडिया चोज 33 countries फॉर एम्बिशियस डिप्लोमेटिक पुश। आगे आ जाइए, ANI न्यूज की हेडलाइन है 1 mission 1 message 1 भारत, 7 ऑल पार्टीज डेलीगेशन यूनाइट टू टेक ऑन पाकिस्तान। आगे आ जाइए, हिंदुस्तान टाइम्स की हेडलाइंस है शशि थरूर अमंग 7 MPs टू लीड इंडियाज डिप्लोमेटिक आउटरीच। एक और सुनिए, इंडियाज ऑपरेशन सिंदूर डेलीगेशन विजिट बिगिंस टुडे, फर्स्ट ग्रुप हेडेड टू UAE। आगे आ जाइए, रेडिट की हेडलाइन है 7 teams 1 mission, लिस्ट ऑफ ऑल पार्टी। आगे आ जाइए, हिंदू की हेडलाइन है ऑपरेशन सिंदूर वेयर इंडियाज ऑल पार्टी डेलीगेशंस आर हेडेड एंड हु इज गोइंग टू एक्सपोज पाकिस्तान। दिस इज शोइंग यू देयर मेंटालिटी, वो आगे करने क्या लगे हैं। और वो जो गार्डियन वाली थी उसकी भी हेडलाइन सुन लीजिए, वो ये कि अनईजी इंडिया पाकिस्तान सीज फायर होल्ड्स बट इज अ रिटर्न टू वॉर इनएविटेबल। अभी तो रुका हुआ है लेकिन जंग की तरफ आना है आपने दोबारा, और इंडिया के अज़ाइम बिल्कुल क्लियर हैं। और वो जो हबीब साहब ने बात की है कि वो इस वक्त सिर्फ अमेरिका का रोल आइंदा के लिए न्यूट्रलाइज कर रहे हैं कि भाईजान अगली दफा नहीं। तो फिर ये एक डिप्लोमेटिक फ्रंट है, एक हम बात कर रहे थे कन्वेंशनल वॉर का फ्रंट है, एक आपका फाइनेंशियल फ्रंट है, एक आपका पानी वाला फ्रंट है, एक प्रॉक्सी वॉर फ्रंट है। देयर आर सो मेनी फ्रंट्स एंड एट दिस टाइम मेरा नहीं ख्याल कि अगर हमें इतनी समझ आ रही है, फैसला साजों को इतनी समझ होगी, होनी चाहिए कि पाकिस्तान में कोई इत्तेफाक व इत्तेहाद पैदा हो। आगे हालात बड़े खुदा ना करे। अभी साहब, मरियम साहिबा ने जो सरगोदा में आज गुफ्तगू की, उस पर ह्यूमन राइट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान ने बड़े कंसर्न्स का इजहार किया। उन्होंने कहा बड़ा तशवीशनाक है उनका ये बयान, वो एक सियासी जमात को दुश्मन मुल्क से तशबीह दे रही हैं और इस तरह तो सियासी वहदत को भी नुकसान पहुंच सकता है। और मुल्क इस वक्त जिस नाजुक दौर से गुजर रहा है उसमें इस किस्म की बातें करना तो बहुत ज़्यादा तकसीम पैदा करने के मुतरादिफ है। देखिए, उस मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा हों, जनाब शहबाज शरीफ हों, जो भी ये लोग हैं, इन सब का प्रॉब्लम ये है कि ये उसी दराड़ में इनका मकान है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान है। जैसे ही वो दराड़ मिलेगी तो सबसे पहली जो जद में चीज़ आएगी वो इनका मकान होगा। तो अब ऐसी सूरत में आप और क्या करेंगे? आपको इनके पास कोई दूसरा रास्ता ही नहीं है कि इस खलीज को बढ़ाते चले जाएं और गहरा करते चले जाएं। जब ये करेंगे तो उसी सूरत में इनके वजूद जो है उसकी ज़रूरत पड़ेगी ना। दूसरी बात आप ज़रा ये जहन में रखिए, मैं इस बात को ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना चाहता। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है वो अपनी यूटिलिटी लूज़ करती चली जा रही है अपनी जल्दबाजी से। जी, एग्जैक्टली। जो उनकी यूटिलिटी लूज़ हो रही है, एक्चुअली ये उसका शाखसाना है कि वो एक दूसरा नैरेटिव बनाना चाहते हैं। अब वो 9 मई को वो खुदा न खास्ता भारत के हमले से जोड़ना चाह रहे हैं। देखिए, एक होती हैं जो रवा रवी में जब मौका गर्म होता है उस वक्त की जाने वाली बहसें, और एक वक्त होता है जब आप उस वाक़े को अब 2 साल गुजर चुके हैं और उन गुजरे हुए 2 सालों में अदालतों में जो कुछ हुआ है वो भी आपके सामने है। तो जब इमरान खान को इद्दत के केस में सज़ा हो सकती है तो बाकी केसेस क्यों नहीं चल रहे? ये भी सोचने की बात है ना। उसकी वजह यह है कि आपकी जो गवाहियां हैं उसके अंदर, वो गवाहियां भी तो पेश करें। और वो जिस तरह की गवाहियां हैं वो जब उनके ऊपर, वो गवाहों के ऊपर जिरा होगी तो आपको पता चलेगा कि ये क्या क्या नमूने जो थे वो जाके उन्होंने गवाहियां दी हुई हैं। तो ये उन्हें सारी चीज़ें नज़र आ रही। अगर ये अदालतों का सिस्टम चलता है जैसा कि चलना शुरू हुआ है, जैसा कि नज़र आ रहा है, तो फिर बाकी सारे मुकदमात भी तो आगे बढ़ेंगे ना। सुप्रीम कोर्ट ने तो बाकायदा तौर पे अदालतों को कहा है कि 4 महीने के अंदर अंदर मामला तय करें ये वाले, तो ताकि ये अगले फोरम्स में जाएँ, सज़ा होनी है सज़ा हो, नहीं होनी ना हो, जिसने बरी होना बरी हो जाए। तो सूरत हाल में जो, और फिर इत्तेहाद व इत्तफाक की जो ज़रूरत है जी, उसकी रोशनी में भी आपको देख रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी एक सोच,
इम्कानी तौर पर तो मौजूद है ना कि हम सबको इकट्ठा होना चाहिए, और उस सोच का इजहार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने भी किया, ये कह के कि जनाब मीडिया ने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया। आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस अच्छा, उसके बाद फिर उन्होंने क्या किया हाँ। कि DGISPR ने भी यही कहा। जी। अच्छा, वो जो लोग इंडियन चैनल्स पे गए थे उनमें से मुझे तो नहीं, मेरे इल्म में तो सबने नहीं कोई बड़ा ऐसा बेहतरीन शख्स जो दिफा किया पाकिस्तान में है। Who would do that? नहीं, आज अच्छा, एक बंदा है सर, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में भी मीडिया के किरदार को सराहा गया है। और मीडिया ने आपकी फाइट जो है, जो ये फाइट आपकी क्या और सिर्फ मीडिया का किरदार नहीं था इसमें, सोशल मीडिया का ये किरदार पाकिस्तान की फाइट है, और इसमें पाकिस्तान की फाइट में हम सब एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े हैं। बिल्कुल सही बात है। उसमें फिर चाहे गोली आए और फिर उसमें चाहे कोई गलत खबर आए, तो अपना अपना काम सब करेंगे। जिसके हाथ में बंदूक है वो बंदूक चलाएगा, जो खबर को रिबट कर सकता है, जो मीडिया के नैरेटिव को तोड़ सकता है, वो अपना काम करेगा। अकबर, आप कुछ कह रहे हैं? मैं ये कह रहा था, एक बंदा है वो इंडियन चैनल पे जिसने जाके कुछ बात की है, मैं निकाल रहा था, हिज नेम इज हुसैन हक्कानी। करण थापर के शो में जनाब फरमा रहे हैं कि इवन इफ पाकिस्तान टुडे decides to shut these groups, there will be some groups that will still act. अच्छा, ਇੱਥੇ बोलो ना। हाँ, हुसैन हक्कानी साहब क्या बातें कर रहे हैं करण थापर के वहां पे जाके? तो भाई हुसैन हक्कानी साहब की जो राय है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। सही। अच्छा, और सर लेकिन ये इस वक्त पाकिस्तान एंटी रहा है। हाँ जी, ये इस वक्त ये बात करने वाली, इस वक्त ये बात करने वाली नहीं है ना। ख्वाजा आसिफ ने भी बात ख्वाजा आसिफ साहब जिस तरह बात कर रहे हैं, ये जो कुछ भी मीडिया के ऊपर जितने भी आप यूं कहिए कि खराबी अगर थोड़ी बहुत हुई है ना, तो वो हुकूमत की पैदा करता है, वो वजीर दिफा की पैदा करता है, या उन लोगों की पैदा करता है जो माजी में किसी ना किसी दर्जे में एस्टैब्लिशमेंट के साथ अपने ताल्लुक का दावा करते रहे। इनके परवरदा हैं सर। हुसैन हक्कानी साहब तो पुराने, हुसैन हक्कानी साहब के बारे में ये बात तो ऑन रिकॉर्ड रही है कि एक जमाने में उन्हें पैसे भी मिले थे। सही। अब जब ये सारी चीजें, ये जो भी खराबियां हुई हैं, वो पीटीआई वालों ने कब की हैं और किसके हवाले से वो कह रहे हैं? लेकिन सारी उनके खाते में डाल दी गई ना, क्योंकि इस वक्त नहीं, वो मातूब हैं। देखिए, हुकूमत के पास और चारा वज़ीर ही आज़म नहीं साहब है। समझते क्या है लोगों को, कि लोगों की अकल नहीं है, लोगों की मेमोरी फारग हो चुकी है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि 50 से ज्यादा हमारे जवान, अफसर और शहरी शहीद हुए, मस्जिदें शहीद हुई, बच्चे शहीद हुए, इमारतों को नुकसान पहुंचा, और मरियम नवाज साहिबा को लगता है कि 9 मई इससे बड़ा मामला है। 50 बंदे। अच्छा, फिर दूसरी बात, प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट जिसने ये 9 मई के केसेस साबित करने हैं, टेक्निकली किसके अंडर है? किसके अंडर है? पंजाब का, मरियम नवाज के अंडर है। जब वहां पर बहुत सारे मुल्जिमान अदालत में पेश किए जाएंगे, तो इस प्रोसिक्यूशन में भी कुछ चीजें हैं। अच्छा जी, वो भी पता चलेंगी अदालतों में तबीब साहब, वो क्या कि कुछ लोग नहीं, देखिए अब पूरी बात नहीं, लेकिन एक बात है, बदलेगा ना तो बड़े कच्चे एक चट्टे बात खुलेंगे है, सबके। मीटिंग्स की खबरें बाहर आ जाती हैं। हाँ। और एक मीटिंग में कहा गया कि जनाब इस आदमी को जो ये है, इसके ऊपर ये केस डाले ना। उन्होंने कहा जी प्रोसिक्यूशन कमजोर हो जाएगी। नहीं, ये साथ आपने बताया था कि उन्होंने कहा कि इसको तो आपने हिफाजती तहवील में लिया हुआ, केस कैसे डालना? क्यों कमजोर हो जाएगी? उन्होंने कहा जी इसकी वजह है कि ये हिफाजती तहवील में था। अब आप जरा तसव्वुर करें ना, जब इस तरह के लतीफे पैदा हो रहे होंगे हुकूमत के अंदर, तो फिर क्या होगा? और जो साहब कह रहे थे, वो हबीब साहब छोड़ दे, नहीं, जो साहब कह रहे थे, उन्होंने जब ये जवाब नीचे से आया ना, आयु की तरफ से होगा, उसने कहा जी आप इसको तो हमने खुद हिफाजती तहवील में लिया, अब इस पे क्या हम कैसे डाल दें, तो कमजोर होगा कि? उसने आगे से कहा यू शट अप, तो क्या करो। तो हबीब साहब, आप जरा हमें बताएं, समड़ियाल में जो आपने लोगों से बात की, क्या राय है लोगों की और क्या सर्वे रिजल्ट्स थे? थोड़ा सा मुख्तसर। देखिए, समड़ियाल में जो ये ज़िमनी इलेक्शन है, और क्योंकि जो पहले PMLN के जो साहब मुंतखब हुए थे वो वफात पा गए, तो उनकी साहबजादी हैं जो इस वक्त PMLN के टिकट पर इलेक्शन लड़ रही हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से फ़ाखर निशात इलेक्शन लड़ रहे हैं। वो पहले भी कैंडिडेट्स थे, यानी 2024 में वो तकरीबन 8,000 से कुछ ज़्यादा वोटों का फ़र्क था दोनों पार्टियों में, और PMLN वहाँ पे जीती थी। ये जो ख़ास समड़ियाल शहर है ना, इसको आप यूँ कह लीजिए कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक मजबूत पॉकेट है। तो इस पॉकेट में जब हमने सर्वे किया तो वहाँ पे मुस्लिम लीग नून को एक सिग्निफिकेंट सपोर्ट हासिल है। अगरचे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कम है, लेकिन थोड़ी सी कम है। अच्छा। ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा मार्जिन है। यानी अगर मेरी अंडरस्टैंडिंग, जो मेरा सर्वे है वो 41% और 40% है। 41% नेक टू नेक।
اچھا اب اس میں انکمبنسی فیکٹر نہیں ہے، اس میں انکمبنسی کیسے ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ایک اہم چیز ہے، یعنی پی ٹی آئی کی آپ کہہ رہے ہیں یا انکمبنٹ تو پی ایم ایل این ہے نا؟ انکمبنٹ تو پی ایم ایل این ہے نا۔ اچھا دیکھیے جو انکمبنسی فیکٹر بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ایک بات ہے۔ دوسری جو پی ایم ایل این کا یہ ایک مضبوط پاکٹ بھی رہا ہے۔ 3 دیکھیے ایک اور چیز ہوتی ہے کہ جو ضمنی الیکشن ہوتا ہے نا، اس میں کوئی آپ نے بدلنا نہیں ہوتا، آپ نے حکومت نہیں بدلنا ہوتی۔ ایک سیٹ ہے نا تو ایک سیٹ سے حکومت نہیں بدلنی، تو لہٰذا لوگ پھر یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ گورنمنٹ سے ہی کام کروا لیں۔ مثال کے طور پہ وہاں پہ ایک سڑک بنانی تھی ریلوے لائن کے ساتھ سمڑیال میں ہی، تو وہ سڑک بن گئی، تو اب ظاہر ہے وہ لوگ چاہیں گے کہ اچھا ٹھیک ہے سڑک بنوانا ہے نا تو سڑک بنوا لیں، اس کے لیے ووٹ بھی دے دیں گے۔ پھر ایک دلچسپ بات جو میں نے دیکھی وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی تصویر کا استعمال ہے وہاں پہ۔ وہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کی جو کینڈیڈیٹ صاحبہ ہیں، انہوں نے ایسا تو نہیں ہے کہ اس تصویر کو ایسے استعمال کیا ہے کہ یعنی ان کے ساتھ اپنا انتخابی نشان نہیں ہے، لیکن انہوں نے کیا یہ ہے کہ ایک طرف نواز شریف صاحب کی تصویر ہے، ایک طرف مریم نواز صاحبہ کی ہے، پھر خود ان کی اپنی ہے بیچ میں لگی ہوئی، اور پھر ایک بڑی تصویر جو ہے وہ فیلڈ مارشل صاحب کی ہے۔ تو اور وہ جو بیک گراؤنڈ ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے مسلم لیگ نون کے جھنڈا ہے، تو سبز رنگ کا۔ تو یہ تصویر کا استعمال اب پتہ نہیں، ظاہر ہے لوگوں کو جو پی ایم ایل این کو یا پی ایم ایل این ہر قسم کی کوشش کر رہی ہے جیتنے کے لیے، تو وہ ان کی تصویر کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے وہاں، تو اس سے ایک طاقت کا سگنل تو جاتا ہے۔ وہ تو سر جنرل الیکشن سے پہلے وہ کہتے تھے ساڑھی گال ہو گئی ہے، جی، تو طاقت کا ایک سگنل تو جاتا ہے، تو وہ طاقت بھی کسی نہ کسی درجے میں لوگوں کو متاثر کرتی ہے۔ تو یہ سروے جو ہیں وہ ظاہر ہے اس دن ایک دن کا ہوتا ہے، یعنی ایک دن کا سنیپ شاٹ ہوتا ہے، تو وہ سنیپ شاٹ تو بتا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بدستور مقبول ہے اور مقابلے کی پوزیشن میں ہے ان حالوں میں بھی۔ لوگ ویسے جانتے ہیں حبیب صاحب آپ کے سرویز کتنے مستند ہوتے ہیں، گیلپ کا بھی تو سروے آیا اکبر۔ میں میرے سے کیوں پوچھ رہی ہیں آپ ان سے؟ کیوں آپ نہیں بتا؟ سروے ماسٹر وہ ہیں جی، گیلپ کا سروے آیا نا، وہ آپ نے دیکھا 96% ہے کہ مطلب 93 اور 96۔ جو گیلپ کا یہ جو اس طرح کے سرویز ہوتے ہیں نا، ان سرویز کا مقابلہ آپ انتخابی سرویز سے نہیں کر سکتے۔ صحیح، ٹھیک ہے، ایک بات، انتخابی سروے ہوتا ہے شخصیت اور پارٹی یعنی تمام فریق سامنے رکھ کے۔ یہ جو سروے ہیں اس طرح کے، یہ جیسے گیلپ نے کیے ہیں، یہ اوپن اینڈڈ سروے ہوتے ہیں۔ اس میں مثال کے طور پہ ایک سوال آپ سے کیا کہ یہ بتائیے کہ جنگ میں پی ایم ایل این کی کارکردگی کیسی رہی، ایک سوال۔ دوسرا سوال یہ کیا یہ بتائیے کہ پی ٹی اے کی کارکردگی کیسی رہی۔ پھر تیسرا سوال کہ یہ بتائیے کہ پیپلز پارٹی کی کارکردگی کیسے رہی۔ اب دیکھیے جب یہ کارکردگی آپ اس طرح گنیں گے تو یہ تو اوریجنل رزلٹ، تو پھر آپ کمپٹیشن میں تو نہیں رہے نا، آپ نے رزلٹ ایک خاص قسم کا رزلٹ آئے گا۔ اچھا اسی طرح پھر آپ نے یہ سوال کیا کہ جناب جنگ جیتنے کے بعد کہ جناب ہماری فوج نے اچھا پرفارم کیا، تو بھائی اچھا پرفارم کیا، ٹھیک ہے، ہماری مسلح افواج نے اچھا پرفارم کیا، لوگ تو اپنی صحیح رائے کا اظہار اب یہ اپنی صحیح رائے ہے، یہ درست رائے ہے۔ اچھا اس سے سیاسی معنی اخذ کرنا یہ غلط ہے، یہ بات۔ اچھا اب دوسری بات ہے کہ گیلپ بہت بڑی کمپنی ہے، گیلپ پاکستان ذرا ظاہر اسی کا حصہ ہے، اس سے جڑی ہوئی کمپنی ہے۔ تو گیلپ پاکستان نے اس میں جو دلچسپ بات یہ کی ہے وہ یہ کی ہے، جہاں استادی ٹھمکا ہے، وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو ڈال دیا۔ اچھا جنگ کا معاملہ تو حکومت کا، پارٹیز کو کیا ہے بھائی مطلب یہ سوال کیسا دلچسپ ہے، یہ بتائیے کہ جنگ میں پاکستان تحریک انصاف کا کردار جو ہے وہ کیسا رہا۔ اب یہ سوال جو ہے بھئی یا تو تحریک انصاف حکومت میں ہو، ٹھیک ہے، یا تحریک انصاف جنگ لڑ رہی ہو، اگلے مورچوں پہ ہو تو تب ہو، یا پیپلز پارٹی تو حکومت کا حصہ۔ تو اب یہ سوالات جو ہیں وہ ذرا دلچسپی تو پیدا کر دیتے ہیں، لیکن ان سے سیاسی معنی اخذ کرنا وہ کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ اچھا چونکہ اور بھی کچھ چیزیں ہیں جس پر میں اس پہ صرف ایک کامنٹ یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہر انسان کے نا دماغ میں ڈفرینٹ کھانے ہوتے ہیں۔ اب میرے دماغ میں ایک کھانا ہے میرے محلے کا، ایک کھانا ہے میرے شہر کا، ایک میرے ملک کا، ایک میرے گھر کا ہے۔ میری اپنے بھائی سے کسی بات پہ انبن ہے اور ناراضی ہے، لیکن جب باہر سے میرے بھائی پہ کوئی حملہ کرے گا نا تو میں سارا کو چھوڑ کے اپنے بھائی کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں گا۔
وہ کھانا وہ وقتی طور پہ وہ والا گھر والا کھانا ختم ہو جائے گا اور وہ محلے والا بگر پکچر والا شروع ہو جائے گا. لیکن وہ جو باہر کی لڑائی ختم ہوگی تو اس کے بعد جو میرے آپس میں گلے شکوے ہیں بھائی کے ساتھ وہ پھر دوبارہ آئیں گے اسے کہ یار اور تو باہر سے لڑائی ختم ہوگی اور میں نے دسنا کہ تو میری جائیداد پہ قبضہ بار بار آپ کو عرض کروں, میں بار بار یہ عرض کر رہا ہوں اور اب آخری بار کر رہا ہوں اس پروگرام میں کہ اس سروے سے, گیلپ کے سروے سے آپ کوئی سیاسی معنی اگر اخذ کر رہے ہیں اور آپ سیاستدان ہیں تو آپ غلطی پہ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ایمل ولی خان صاحب کا, ایمل ولی خان صاحب پریویلیج موشن موو کرنے جا رہے ہیں چیئرمین پی ٹی اے کے خلاف. یہ جو میٹر ہے پی ٹی اے ہی بولا میں نے. دیکھیے یہ جو واقعہ ہے نا, جو میجر صاحب ہیں ریٹائرڈ, انہوں نے جو گفتگو فرمائی ہے وہ میں نے دیکھی ہے, یا دیکھی نہیں مطلب رپورٹ جو ہوئی ہے, ویڈیو کلپ چل. دیکھیے یہ تو نہایت ناپسندیدہ بات ہے اور ناقابل برداشت بات. آپ ایمل ولی خان صاحب جو بھی ہیں ایک محترم خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں اور ایک محترم جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, عوام کے ریپرزینٹیٹیو. اچھا وہ جیسے بھی بیٹھے, وہ ان کی جو نشست ہے وہ عوام کی دی ہوئی نشست سمجھی جاتی ہے. اور جس طرح انہوں نے پی ٹی اے کے چیئرمین صاحب نے ان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا ہے وہ نہایت نامناسب ہے. یہ بعض اوقات ہمارے جو انٹیلیجنس سے ریٹائرڈ لوگ ہوتے ہیں نا, وہ بعض اوقات لوگوں کی چھوٹی چھوٹی باتیں جو ان کے علم میں ہوتی ہیں اس کو بعد میں بڑا بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں کہ اچھا ان سے بات کریں نا, وہ یہ کہیں گے ہاں میں جانتا ہوں جی, ایک دفعہ میں گیا تھا وہاں پہ میں نے اس کو دیکھا تھا. اچھا ارے بھائی جب آپ تھے اس وقت معاملات گزر گئے, اور وہ پہلو نہ تو عوام اس کو ڈسکس کر رہے ہیں نہ متعلقہ آدمی ڈسکس کر رہا ہے. اور آج آپ پی ٹی اے کے چیئرمین ہو کے ایک سینیٹر کے اوپر, سینیٹر کے ساتھ اس لہجے میں بات کریں تو میرا خیال ہے کہ ایمل ولی خان صاحب نے بالکل درست کیا ہے, اور انہیں اس پہ یعنی اس طرح آپ عہدوں کی تذلیل کرنے کا موقع کسی کو نہیں دے سکتے. ٹاپک کیا ہے, فورم کیا ہے, لیکن آپ کو اس کا مطلب ہے کہ جو ہمارے جو پی ٹی اے کے چیئرمین صاحب ہیں شاید انہیں آداب مجلس بھی نہیں جانتے. یہ مطلب اس سے تو اندازہ یہ ہوا ہے کہ یا تو آپ کے وہ بے تکلف دوست ہیں یا آپ کے ہم عمر ہیں یا کیا ہے. آپ اپنے یہ بات تو اپنے بے تکلف دوست سے بھی برسر مجلس نہیں کی جاتی. تو یہ پی ٹی اے کے چیئرمین صاحب کو اس پہ میں نے سنا ہے کہ انہوں نے معافی مانگی ہے اس پہ, لیکن وہ ایمل صاحب معافی, میرا خیال یہ ہے کہ معافی باقی اس کے لیے کافی نہیں, اس کی تلافی ہونی چاہیے. بالکل. اچھا ایک اور معاملہ حبیب صاحب, مخصوص نشستوں والے معاملے پہ وہ جو درخواستیں اعتراضات کیے تھے سنی اتحاد کونسل نے, خاص طور پر بینچ کی تشکیل پہ اعتراضات جو تھے وہ بھی مسترد ہو گیا. بس لائیو سٹریمنگ کی جو درخواست ہے وہ منظور ہو گئی ہے. تو اب جو بھی کارروائی ہوگی آئینی بینچ کی اس معاملے پہ وہ سب کے سامنے ہوگی. دیکھیے آئینی بینچ جو ہے نا ہمارا کانسٹیٹیوشنل بینچ, ایک تو یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ چل رہا, اور خود بینچ کے سربراہ کے بارے میں جو جس طریقے سے وہ بینچ کے سربراہ بنے یہ بھی سب جانتے ہیں, جس طریقے سے دیگر جج صاحبان بنتے ہیں یہ بھی سب جانتے ہیں کہ اس میں حکومت کو فیصلہ کن حیثیت حاصل ہوتی ہے. یعنی حکومت کسی بھی کانسٹیٹیوشنل بینچ کو اس طرح مرتب کر سکتی ہے کہ اس کی پسندیدہ ججوں کی اس میں اکثریت ہو جائے. یہ ایک امکان ہے نا, اس سے پیدا ہو گیا ہوا. تو ایک تو کانسٹیٹیوشنل بینچ کو سب سے بڑا جو سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو ایک پرابلم کا وہ یہ ہے. اچھا دوسرا, اب دیکھیے کہ جو یہ فیصلہ تھا جس کی یہ نظر ثانی مخصوص نشستوں پہ, وہ اس فیصلے میں ڈسمسل کی درخواستیں جو ڈسمس کی تھیں اپیلیں وہ جسٹس امین الدین خان صاحب نے کی تھی. اب جسٹس امین الدین خان صاحب نے اس کا جو فیصلہ لکھا تھا وہ تفصیلی فیصلہ آنے سے پہلے لکھ دیا تھا, اور وہ فیصلہ شروع بھی یہیں سے ہوتا ہے کہ ہم انتظار کر رہے تھے کہ وہ فیصلہ آ جائے گا اکثریتی جو کورٹ کا فیصلہ ہے, لیکن وہ نہیں آیا تو میں اپنے آرگومنٹ دیتا ہوں. اب وہی آرگومنٹ اٹھا کے اب آپ ذرا تصور کیجئے جو مندوخیل صاحب کے اور جو دیگر جج صاحبان کے آرگومنٹ اٹھا کے وہ انہی کے سامنے رکھے جائیں گے
ٹھیک ہے, اگر انہی کے سامنے ایک مفروضہ پیش کر رہا ہوں, انہی کے سامنے اگر رکھ دیے جائیں کہ جناب اس فیصلے میں یہ بھی غلطی ہے, یہ بھی غلطی ہے, یہ بھی غلطی ہے, یہ بھی غلطی ہے, اور آن دا سرفیس نظر آ رہی ہے, تو آپ کیا توقع رکھیں گے؟ ٹھیک ہے نا. ایک تو یہ اب یہاں پہ یہ فیصلہ بھی ہونا ہے, یہ اب جب چلے گی کاروائی تو اس میں پتہ چلے گا. دوسری بات, جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو فیصلہ لکھا تھا نا, اس میں ایک بات کہی ہوئی, وہ ایک ہے, وہ بنیاد ایک ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کی منشا ہر چیز پہ بھاری ہے. اچھا, اب اس میں ٹیکنیکلٹیز, اس میں دیگر چیزیں, وہ ٹیکنیکلٹیز جو ہیں وہ امین الدین خان صاحب نے اپنے فیصلے میں ڈسکس کی ہوئی. اب اگر ٹیکنیکلٹیز پہ آگے چلانا ہے تو ٹیکنیکلی جو ہے وہ پھر ایک وہ بھارتی فلم کا مجھے ایک چھوٹا سا وہ سین یاد آیا کہ اس میں ایک شخص جاتا ہے, وہ کسی سرکاری دفتر میں, وہ کہتے ہیں کہ تم ہمارے کاغذوں کے مطابق تو مر چکے. تو اب وہ عدالتوں میں پھر رہا ہوتا ہے کہ یہ بتائیں کہ میں اب زندہ کیسے رہوں, میں سرکاری کاغذوں میں تو مر چکا ہوں. تو پھر وکیل صاحب اس کو کہتے ہیں کہ تم ایک شخص کو چپت لگاؤ, پھر تمہارے خلاف ایف آئی آر ہوگی, تو ایف آئی آر ایک زندہ شخص کے خلاف ہو سکتی ہے, تو تم زندہ ثابت ہو جاؤ گے. اب دیکھیے, اب یہاں پہ اگر ٹیکنیکلٹیز اس طرح کی ہیں کہ آپ نے یہ ماننا ہی نہیں ہے, یعنی فیصلے میں اس چیز کو اہمیت ہی نہیں دینی کہ عوام کی مرضی و منشا دستور کا مطلوب ہے بلکہ ہر چیز پہ غالب ہے, اور اگر آپ نے یہ نقطہ نہیں ماننا تو پھر جو دل چاہے کرتے رہے. اچھا, ایک اور معاملہ حبیب صاحب, میں انڈین میں ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں, مجھے اس پہ وہ انڈین دوبارہ وہ یاد آ گیا. ارون جیٹلی صاحب جو تھے نا, ایک لائر ٹرنڈ لا منسٹر تھے انڈیا کے, وہ پہلے بھی اس کا ذکر ہو چکا ہے. بیسٹ بات انہوں نے کی تھی, انہوں نے کہا تھا دیر آر ٹو کائنڈز آف ججز, ونز ہو نو دا لا اینڈ دا ادرز ہو نو دا لا منسٹر. کہانی ہے یہ. اچھا, ایک اور معاملہ حبیب صاحب, وہ یہ کہ ایک طرف ہماری, اور واضح رہے کہ یہ بھارتی ججوں کے بارے میں, ایک طرف ہماری سفارتی ٹیم کام کر رہی ہے, دوسری طرف ڈی جی آئی ایس پی آر بھی مختلف جو انٹرنیشنل چینلز ہیں ان کو انٹرویوز بھی دے رہے ہیں, اور اس میں یہ سارے معاملے, خاص طور پر جو بھارت کی پراکسیز کے حوالے سے معاملات ہے, جیسے کل خزدار میں بڑا افسوسناک واقعہ ہوا, اس کے حوالے سے پوری ڈیٹیلز رکھ رہے ہیں. ہمیں کس طریقے سے ان کا, ایک تو یہ کہ ان کا یہ اقدام کتنا اچھا ہے, اور سیکنڈلی یہ کہ یہ جو بھارت کی پراکسیز کے حوالے سے ہمیں خاص طور پر جو خزدار میں واقعہ پیش آیا اور اس کے علاوہ بھی جو واقعات پیش آ رہے ہیں, اس کے ثبوت ہم کس طرح دنیا کے سامنے رکھ سکتے ہیں؟ اس طرح کے جو معاملات ہیں نا, اس کے دو حصے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے آپ کا سیاسی موقف, کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ مسلسل ہمارے پاس کلبھوشن یادو موجود ہے, تو کلبھوشن یادو کے اعترافات یا اس سے حاصل ہونے والی معلومات کی ذیل میں آپ باقی تمام چیزوں کو ایک اس طرح ڈھال لیتے ہیں, پیٹرن کا آپ اندازہ کر لیتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ ایکچولی جو کچھ اس شخص نے بتایا تھا وہی سب کچھ اب ہو رہا ہے. ایک تو یہ ہے ثبوت, دوسرا ہے واقعہ بواقعہ کوئی ثبوت, کہ کسی ایک واقعے کا ثبوت یہ ہے, دوسرے واقعے کا ثبوت یہ ہے, تیسرے کا یہ ہے. یہ جو, اور ثبوت بھی ایسا جو ایڈمیسیبل ہو, عدالتوں میں بتایا جا سکے. ایک انٹیلیجنس جو ہے وہ اپنے طور پر ثبوت نہیں ہوتا, وہ پولیٹیکل نیریٹو بنانے میں آپ کی مدد کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو پاکستان کا یہ شکوہ بالکل جائز ہے, اور پاکستان کا یہ موقف بالکل ٹھیک ہے کہ جناب بھارت بلوچستان کے اندر اور ٹی ٹی پی کو, کالعدم ٹی ٹی پی کو خیبر پختونخوا میں استعمال کرے. اس حوالے سے جو ان کے این ایس اے ہیں ان کا بھی ایک بیان موجود ہے جو بلوچستان کے حوالے سے. جی بالکل. تو یہ ایک چیزیں تو موجود ہیں, بی ایل اے وہ کب چھپاتے ہیں؟ بی ایل اے بھی نہیں چھپاتی. اچھا, اب جب یہ چیزیں موجود ہیں تو ظاہر ہے ان کا اظہار کرنا ہے, اور فوج چونکہ ہمارے ان معاملات کو دیکھ رہی ہے, دہشت گردی کے معاملات کو فنڈامنٹلی فوج دیکھ رہی ہے, تو ظاہر ہے فوج کے جب آئی ایس پی آر صاحب جو ہیں وہ بات کریں گے تو اس کا ایک وزن بھی ہوگا, اور اس کے پیچھے انفارمیشن بھی کریکٹ ہونی چاہیے, اور ظاہر ہے کریکٹ ہوگی. اب دوسرا حصہ ہے اس کا کہ کیا جو جنگ ڈی جی آئی ایس پی آر لڑ رہے ہیں اس کا پولیٹیکل سائڈ کیا ہے, اس کا سیاسی بازو جو ہے وہ بھی اتنا ہی الائنڈ ہے, وہ کیسا ہے. اب جب سیاسی بازو کو آپ دیکھتے ہیں تو دنیا بھر میں, اب مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں, عرض کرتا ہوں مثال کے طور پہ, آپ جائیں گے امریکہ میں یہ کہنے کے لیے
کہ جناب دیکھیں وہاں کے لوگوں سے بات کریں گے کہ جناب ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے، تو وہاں پہ دیگر چیزوں کے ساتھ پاکستان کی موجودہ حکومت کا امیج کیا ہے کہ وہاں کی کانگریس تقریباً متفقہ طور پر آپ کے الیکشن کے بارے میں سوالیہ نشان اٹھا چکی ہے۔ جی بالکل۔ تو جب یہ لوگ جائیں گے وہاں پر تو کیا کہیں گے اور ان کی کہی ہوئی بات کی اہمیت کیا ہوگی؟ اچھا، پھر عمران خان صاحب پاکستان میں چاہے کچھ لوگوں کے لیے کتنے ہی ناپسندیدہ کیوں نہ ہو، ان کی ایک انٹرنیشنل سٹینڈنگ پاکستان میں موجود کسی بھی شخص سے زیادہ ہے۔ جی، لوگ ان سے پوچھیں گے اچھا آپ کے ملک میں تو عمران خان تو قید ہے، آپ نے اس کو سفیر کیوں نہیں بنایا ایسے موقع پہ؟ ویسے فیصل وابڈا یہ کہہ چکے ہیں کہ بلاول بھٹو اور عمران خان یہ دو ہی اشخاص ہیں جو سفارتی محاذ پہ، تو پھر یہ لوگ پوچھیں گے تو ان کا جو پولیٹیکل آرم ہے اس نیریٹو کو لے کے چلنے والا وہ نہایت کمزور ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔